बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ खैरियत से होंगे। दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियोस पसंद आए उन्हें लाइक और शेयर किया करें और कमेंट में हमें ज़रूर आगाह किया करें अपनी राय से। दोस्तों, उलमा से खुतबा से हम सुनते आए हैं कि कब्र में जब इंसान मरने के बाद पहुंचेगा अपनी पहली मंजिल की तरफ, तो वहां पर उससे 3 सवाल किए जाएंगे। लेकिन ये सवाल 3 नहीं 4 होंगे। इन्हें 4 सवाल कह लें या पिछले 3 सवालों की तस्दीक कह लें, बहरहाल सवाल तो मौजूद है। 4 की गिनती मौजूद नहीं है, लेकिन अगर सवालों को गिना जाए तो वो 4 बनते हैं। सुनन अबी दाऊद हदीस नंबर 4753 में बरा बिन आज़ब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं। ये एक लंबी हदीस है जो वो रिवायत करते हैं। एक अंसारी सहाबी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का जनाजा पढ़ने जाते हैं सारे मिलकर। कब्र अभी खुदाई नहीं होती तो अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम बैठ जाते हैं ज़मीन पर और छड़ी लेकर ज़मीन को खरीदना शुरू कर देते हैं। तो उसी दौरान में अपने तमाम बाकी सहाबा रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन से ये हदीस बयान करते हैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो कब्र के अहवाल, कब्र के सवालात के बारे में उनसे बयान करते हैं। तो ये एक लंबी हदीस है। जो सवालों वाला पोर्शन है मैं वो आपको सुनाता हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब मैयत को कब्र में दफना कर लोग वापस मुड़ते हैं तो वो मुर्दा उनके कदमों की चाप सुनता है और उसी वक्त फरिश्ता उसके पास, 2 फरिश्ते उसके पास आते हैं, उससे सवाल करते हैं। तो क्या सवाल करते हैं? पहला सवाल करते हैं, मन रब्बु का, तेरा रब कौन है? अगर वो कब्र वाला साहिब मोमिन है, साहिब ईमान है, वो अल्लाह का मानने वाला फर्मा बरदार बंदा था, अगर वो मोमिन था तो वो कहता है रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। फिर फरिश्ते उससे दूसरा सवाल करते हैं, मा दीनु का, तेरा दीन क्या है? तो वो जवाब देता है दीनियल इस्लाम, मेरा दीन इस्लाम है। फिर फरिश्ते उससे तीसरा सवाल करते हैं, मा हाजल राजुली अल्लाजी बुइसा फीकुम, उस शख्स के बारे में तुम्हारा क्या ख्याल है जो तुम में मबऊस किया गया था? और सुनन तिरमिज़ी के अल्फाज हैं, मन नबीयु का, तेरा नबी कौन है? दोनों तरह से सवाल ठीक है। तो ये 3 सवाल किए जाते हैं और इस तीसरे सवाल के जवाब में वो मोमिन कहता है हुआ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तो इसी तरह यही 3 सवाल जब किए जाते हैं मुनाफिक से या काफिर से, जिसका तस्करा हमें मिलता है सही बुखारी हदीस नंबर 1374 में। जब उससे सवाल किया जाता है मन रब्बु का, तेरा रब कौन है? वो कहता है हैहात ला अदरी, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता। उससे दूसरा सवाल किया जाता है मा दीनु का, तेरा दीन क्या है? वो कहता है ला अदरी, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता। उससे तीसरा सवाल फरिश्ते करते हैं, मन नबीयु का, मा हाजर राजुली अल्लाजी बुइसा फीकुम, तेरा नबी कौन है और वो शख्स कौन है जो तुम्हें मबूस किया गया था, तुम्हारा क्या अकीदा उसके बारे में? वो कहता है ला अदरी, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं पता। ये तीनों सवाल मोमिन से भी होते हैं, मुनाफिक से, काफिर से भी होते हैं। यहां तक तो हम सुनते आए हैं उलमा से। लेकिन जो इम्पोर्टेंट चीज है, जो अहम सवाल है, या इन 3 सवालों की जो तस्दीक है, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। वो फरिश्ते फिर पूछते हैं और अगर हम इस चौथे सवाल को समझ लें तो हमारी जिंदगी आसान हो जाएगी, क्योंकि यही चौथा सवाल हमारी जिंदगी की कमाई है। यही चौथा सवाल हमारे दीन की बुनियाद है। क्या है वो सवाल? सुनन अबी दाऊद हदीस नंबर 4753 में 3 सवालों के बाद फरिश्ते उससे चौथा सवाल करते हैं, वमा युद्री का, तुझे कैसे पता चला इन 3 सवालों के जवाब का? तुझे इन तीनों सवालों के जवाब कैसे मालूम हुए? तो ये चौथा सवाल भी बनता है और 3 सवालों की तस्दीक भी बनती है। तो वो शख्स कहता है, उसका जवाब जो है वो सुनने लायक है, गौर करने लायक है। वो कहता है करा तो किताब अल्लाह,
میں نے اللہ کی کتاب پڑھی تھی، فآمنت بہ، میں اس پر ایمان لایا، وصدقت، اور میں نے اس کی تصدیق کی۔ تو قرات اللہ، قرات کتاب اللہ، میں نے اللہ کی کتاب پڑھی تھی۔ تو اللہ کی کتاب قرآن پاک کو پڑھ کر اس شخص نے یہ 3 سوالوں کے جواب دیے، تو فرشتے بھی اس کی تصدیق کرتے ہیں کہ تو نے سچ کہا۔ اور یہی سوال جب منافق سے کہا جاتا تھا، جب کافر سے پوچھا جائے گا کہ تجھے ان سوالوں کے جواب کیوں نہیں پتا، تجھے ان سوالوں کے جواب کیوں نہیں آتے، تو وہ کہے گا لا ادری، مجھے نہیں پتا، کنت اقول، میں کہتا تھا، ما یقول الناس، جو لوگ کہتے تھے، کہ میں تو وہی بات کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے، میں وہی بات کہتا تھا جو میرے بڑے کہتے تھے، جو میرے بزرگ کہتے تھے، میں وہی بات کہتا تھا جو میرے علماء کہتے تھے، جو میرے مولوی کہتے تھے، میں تو وہی بات کہتا تھا جو لوگ کہتے تھے۔ نہ میں نے خود کتاب اللہ کو پڑھا، نہ میں نے اس کو سمجھا، بس جیسے لوگ چلتے رہے میں بھی انہی کے پیچھے چلتا رہا۔ تو یہ وہ جواب دے گا جو منافق ہوگا، جو کافر ہوگا۔ اور یہ بات بھی غور و فکر کے لائق ہے۔ پھر فرشتے اس بات کے جواب میں جو جواب دیں گے وہ بھی لمحہ فکریہ ہے، غور کرنے والی بات ہے۔ فرشتے کہیں گے لا دریتا ولا تلیتا، تو نے خود سمجھ کر پڑھ کر تو نے خود سمجھنے کی کوشش کیوں نہیں کی، تو نے حق کو پہچاننے کی کوشش کیوں نہیں کی، اور جنہوں نے اس کو سمجھا تھا، جنہوں نے اس کو پڑھا تھا فہم کے ساتھ سمجھ کر، تو ان کے پیچھے کیوں نہیں چلا، ان لوگوں کے ساتھ کیوں نہیں ہوا۔ تو سامعین و ناظرین، یہ بات انتہائی غور و فکر والی ہے کہ کیا ہم کتاب اللہ کو پڑھ کر ہی، اللہ کے قرآن کو پڑھ کر ہی صحیح راستے کو چن سکتے ہیں، صحیح راستے پر چل سکتے ہیں، جس کی ہم دعا کرتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھے راستے پر چلا۔ لیکن ہمارے سازش یہ کی گئی، ہمارے یہ چکر یہ چلایا گیا کہ سمجھ کے بغیر سمجھے بغیر الفاظ کے بار بار دوہرا دینے کو عین مقصود بنا دیا گیا، بار بار الفاظ کے دہرانے کو بنا سمجھے، بنا غور و فکر کیے اس کو باعث اجر و ثواب ٹھہرا دیا گیا۔ بے شک وہ ثواب کا باعث ہے، لیکن صرف بار بار دہرا دینا ہی باعث ثواب نہیں۔ اس کتاب کا مقصد ہے لعلکم تعقلون، تاکہ تم سمجھ سکو۔ سورۃ یوسف آیت نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے لعلکم تعقلون، تاکہ تم سمجھو۔ یہ کتاب آئی ہے سمجھنے کے لیے، یہ کتاب قرآن ہے، کتاب ہدایت ہے۔ اس کتاب میں نقشے موجود ہیں کہ یہاں سے آپ نے رائٹ ٹرن ہو جانا ہے، یہاں سے آپ نے بائیں ہاتھ پہ مڑ جانا ہے، یہ رستہ ادھر جاتا ہے، یہ رستہ ادھر جاتا ہے، یہ آپ کی منزل ہے، یہ ان کی منزل ہے، آپ نے کون سی منزل لینی ہے، آپ کون ہو، کہاں سے آئے ہو، کہاں جانا ہے، کیا کرنا ہے، کیا نہیں کرنا، سب کچھ اس کتاب میں اللہ کے قرآن میں بیان کیا ہوا ہے۔ یہ ضابطہ حیات ہے، یہ زندگی گزارنے کا سلیقہ ہے، طریقہ ہے۔ تو دوستو قرآن پاک کو سمجھیں، قرآن پاک کو سمجھ کے ساتھ پڑھیں۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں 756 آیات غور و فکر کی نازل کی ہیں۔ افلا یتدبرون لعلکم تتفکرون فہل من مدکر، یہ بار بار پکار دی ہے، صدا دی ہے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔